जिस्मानी बीमारियों की तरह संजीदगी से इसको लेने की ज़रूरत है। अगर ना लिया तो फिर बदकिस्मती से एक बहुत हैरत अंगेज नुकसान शुरू होगा। तशवीश बात की है कि ये बालगों में नहीं, अब तो बच्चों में पहुंच गई है। आपको एक अहम बात बताऊं, जब कभी भी आप किसी ऐसी तकलीफ में मुब्तला हों, इस वीडियो को खोलें, सिर्फ 11 दिन और 11 बार चंद लम्हों के लिए, तो अपनी रीढ़ की हड्डी को सीधा रखेंगे। सिर्फ 11 बार ऐसा करना है और 11 दिन करना है, और 11 दिन में इसका नतीजा, इसका रिजल्ट वो मिलेगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के जदीद दौर में टेंशन, डिप्रेशन और तन्हाई एक ऐसी खामोश मगर तेज़ी से फैलती हुई एक ख़तरनाक बीमारी है आज के दौर में, जो इंसान को अंदर से अंदर ही अंदर खोखला कर रही है। ये वबा किसी वायरस, किसी जिस्मानी बीमारी और ज़हनी तकलीफ़ और रूहानी बहरान से बढ़ के है, बहुत ज़्यादा बढ़ के है। और हम अगर जिस्मानी तकलीफ़ को फ़ौरन महसूस करते हैं, उसका इलाज ढूंढते हैं, लेकिन ज़हनी और बातनी मसाइल को नज़रअंदाज करते हैं। आए हम इसका कुछ हल संजीदगी से तलाश करें। मैं आपको बताता हूँ कि हालिया आलमी इदारा सेहत की जो रिपोर्ट है, उसका आदाद व शुमार क्या है। उसके आदाद व शुमार बहुत हैरत अंगेज़ हैं। मैं आपको उसका एक थोड़ा सा आदाद व शुमार, हर 3 में से एक अमेरिकन बालिग बेचैनी, डिप्रेशन, ज़हनी बीमारी या किसी अलामत का शिकार है, यानी नफ्सियाती बीमारी की अलामत का। जबकि यूरोप की 38% आबादी किसी न किसी ज़हनी आर्जे का शिकार है। सिर्फ यूरोप नहीं, सिर्फ अमेरिकन नहीं, पूरी दुनिया में यही सूरत हाल चल रही है और पूरी दुनिया इसी सूरत हाल में आगे से आगे बढ़ रही है। दुनिया भर की जो तहकीकी रिपोर्ट्स हैं और आने वाले चंद साल इंसानी सेहत, ख़ास तौर पे ज़हनी सेहत, बहुत मसाइल और मुश्किलात का शिकार होने वाली है। अंदाजे के मुताबिक आइंदा से 20 साल में अंदर शहर के हर घर में एक ना कोई फ़र्द ज़हनी और डिप्रेशन और ज़हनी कमज़ोरी और नफ्सियाती कमज़ोरी का शिकार होगा। ये कैसे ख़त्म होगा? जिस्मानी बीमारियों की तरह संजीदगी से इसको लेने की ज़रूरत है। अगर ना लिया तो फिर बदकिस्मती से एक बहुत हैरत अंगेज नुकसान शुरू होगा। बेचैनी बढ़ती जाएगी, आदम बर्दाश्त बढ़ना शुरू होगा और तन्हाइयाँ, ख़ुदकुशी के रुझान, और फिर पहले मखसूस तबकात में ये चीज़ थी, यानी मालदार लोगों में थी, अब हर रंग हर नस्ल में, छोटे बड़े गरीबों में ये चीज़ बहुत तेज़ी से फैल रही है, जिसको हम सुसाइड, झगड़े, नफ्सियाती बीमारियाँ, नफ्सियाती डॉक्टर, नफ्सियाती हस्पताल और तेज़ी से बढ़ते हुए झगड़े, लड़ाइयाँ मसलक की, मज़हब की, फ़िरक़ों की, रंग की, नस्ल की, ये बहुत बढ़ रही हैं। इस ज़िंदगी का हल क्या है? इसकी तरतीब क्या है? आखिर इसका क्या है? अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने हमें दिमाग दिए हैं, हमें सोचें दी हैं, हमें जज्बे दिए हैं। हम इसका हल कर सकते हैं और हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें एक ज़िंदगी का निज़ाम दिया है। आएँ उस ज़हनी तनाव का हल मुराक़बे में तलाश करते हैं और सच पूछें मुराक़बा है। या अल्लाह, दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, अकेले बैठे रहते याद तेरी दिल नशी होती, न दौलत से न दुनिया से न घर आबाद करने से, तसल्ली दिल को होती है खुदा को याद करने से। मुराक़बे की तरकीब पहले सुने, फिर हम बैठ के मुराक़बा करेंगे। फिर आप इस मुराक़बे को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। आप चाहते हैं ज़िंदगी में सुकून हो, राहत हो, टेंशन, एंजाइटी आपकी ज़िंदगी से हट जाएँ, झंझलाहट, गुस्सा, ब्लड प्रेशर, आप पुरसुकून हो जाएं और ये चीज़ें आप इस ज़िंदगी में राहत के साथ रहें और ये चीज़ें आपसे छुटकारा पा लें या आप इनसे छुटकारा पा लें, तो अपनी रीढ़ की हड्डी को सीधा रखेंगे, नाक से गहरी सांस लेंगे और महसूस करेंगे कि मेरे अंदर अल्लाह का नाम जा रहा। अल्लाह करके सांस लेंगे और हू करके सांस को रोकेंगे और जितना दिल को अंदर, जिस्म के अंदर सांस को थाम सकेंगे उतना थामेंगे और जब निकालेंगे तो इस तसव्वुर के साथ कि मेरे अंदर की जितनी नेगेटिविटी है,
جتنا ذہنی تناؤ، کھچاؤ، ڈپریشن، ٹینشن ہے، وہ سب اس سانس کے ذریعے نکل رہا، کیونکہ اس میں ذات اللہ اندر کی جا کے روحانی سرجری کرتا ہے، اور روحانی سرجری کر کے جسم کے کونے کونے، گوشے گوشے کو صاف کر دیتا ہے، اور ان ساری بیماریوں کو ختم کر دیتا ہے۔ آپ اس کے بعد محسوس کریں گے اپنے آپ کو ہلکا، ذہن صاف، پرسکون، نیند لاجواب۔ آنکھیں پھر کھولیں، آپ دیکھیں کہ آپ کا ذہن ڈپریشن، ٹینشن سے، اعصابی کھچاؤ، تناؤ سے آپ کا جسم نکل گیا ہے، اور آپ کی طبیعت میں سکون آ گیا ہے۔ آپ کو ایک اہم بات بتاؤں، جب کبھی بھی آپ کسی ایسی تکلیف میں مبتلا ہوں، اس ویڈیو کو کھولیں، آپ میرے ساتھ بیٹھ کے مراقبہ کریں، ہم بیٹھ کے وہی مراقبہ، ہمیشہ اس ویڈیو کو کھولیں، میرے ساتھ بیٹھ کے مراقبہ کریں، اس میں ذات اللہ کا اور کا۔ آئیں ہم اپنے جسم کو ڈھیلا چھوڑیں، اپنی ریڑھ کی ہڈی کو سیدھا رکھیں، اور اس میں ذات اللہ کا تصور کریں۔ پہلے جی بھر کے تصور کریں، اللہ ہے، پل پل ہے، ہر جگہ ہے، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، اول آخر ہے اللہ، ظاہر باطن ہے اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اللہ کی ذات کا تصور کریں۔ تصور کرنے کے بعد اپنی ناک سے سانس کو کھینچیں، ہلکا ہلکا، نظریں، آنکھیں بند۔ آپ جتنی دیر اندر روک سکے، لیکن اس تصور کے ساتھ میرے من میں، میرے تن میں، میرے جذبوں میں، میرے جیون میں، میرے اندر کے روئیں روئیں میں اللہ ہے، اللہ کا نام ہے۔ میں نے سانس روکا ہوا ہے، آپ سے باتیں کر رہا ہوں، کوشش کر رہا ہوں کتنی دیر میرا سانس رک جاتا ہے۔ سانس اندر موجود ہے، اور اللہ کا نام اندر اپنا کام کر رہا۔ آپ کے جسم کے اندر کی پریشانیاں، دکھ، تکلیفیں، ناکامیاں، ذہنی تناؤ، اعصابی کھچاؤ، مایوسی، کوئی حسرت تھی نہ ہو سکی، اس کا زخم یہ بھر رہے ہیں، سارے زخم۔ اللہ کا نام مرہم ہے، اللہ کا نام ٹھنڈک ہے، اللہ کا نام سکون ہے، اللہ کا نام چین ہے، اللہ کا نام راحت ہے، اللہ کا نام رحمت ہے، اللہ کا نام عطا ہے۔ ہلکا ہلکا میں نے سانس باہر نکالا، اور اس تصور کے ساتھ میرے زخم، میری بیماریاں، میرے دکھ، میری تکلیفیں، میرے درد، میرے غم، میری ٹینشن سب باہر نکل گئی۔ پھر ہلکا سا وقفہ لیں گے آپ، ہلکا سا وقفہ، پھر نیا سانس لیں گے، اور اس تصور کے ساتھ کہ اللہ کا نام میرے جسم میں جا رہا، اور اس اللہ کے نام کو اندر سانس کو ٹھہرا کے اللہ کے نام کا وہی تصور جو میں نے ابھی لیا ہے، ابھی آپ کو بتایا ہے، پھر اس کے بعد سانس کھولیں گے، چھوڑیں گے۔ صرف 11 بار ایسا کرنا ہے، صرف 11 بار ایسا کرنا ہے، صرف 11 بار ایسا کرنا ہے، صرف 11 بار، دن کے کسی وقت، رات کے کسی وقت، تنہائیوں میں، اور 11 دن کرنا ہے، اور 11 دن میں اس کا نتیجہ، اس کا رزلٹ وہ ملے گا۔ آپ زندگی کی تنہائیوں سے نکل آئیں گے، آپ کے وجود میں نور ہوگا، راحت ہوگی، رحمت ہوگی، آپ کو ذکر میں جاگتی آنکھوں سے نور نظر آئے گا، آپ کو نماز میں سرور ملے گا، آپ کو سجدوں میں کمال ملے گا، آپ کو زندگی میں راحت ملے گی، آپ کے پرائے اپنے ہوں گے، آپ کو زندگی میں جینے کا مزہ آئے گا، اور پھر جو خوف، جو زندگی میں تکلیفیں اور دکھ درد سب ختم ہو جائیں گے۔ یہ میں نے تھوڑے بتائے ہیں، 11 دن، روزانہ 11 بار، پر تسلی سے، توجہ سے، اس کو وقت دینا ہے۔